खान साहब गिरफ्तार हो गए, बहुत अच्छा हुआ। ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। मतलब ये कि जेल क्यों हुई ये मेन हाईलाइट नहीं है, बस उसने जेल काटी ये मेन हाईलाइट है। तो खान साहब को भी जेल काटनी पड़ेगी और फिर उस पर फख्र भी करना पड़ेगा, वरना सारी मेहनत जाया हो जाएगी। क्योंकि पिछली बार भी आपके सपोर्टरान ने कच्चा कच्चा लीडर ही तोड़ लिया था। इस बार उनसे रिक्वेस्ट करें कि मुझे पकने दें। अस्सलाम वालेकुम। तोशाखाना केस में इमरान खान साहब नाअहल हो गए और गिरफ्तार भी हो गए, बल्कि उनको अटक जेल भी भेज दिया गया है। और उनकी गिरफ्तारी की जो सबसे बड़ी निशानी है वो भी इसी बात में छुपी है कि उनको किसने गिरफ्तार करवाया। क्योंकि वो जिसको गिरफ्तार करवाते हैं उसको अटक ही भेजते हैं और अदालतें जिसको गिरफ्तार करवाती हैं उसको अडयाला भेजा जाता है। तो खैर मेरे ख्याल से तो ये बहुत अच्छा हुआ है और ये होना बहुत जरूरी भी था, खान साहब के लिए भी और इस कौम के लिए भी। वो इसलिए कि काफी सारे लोग अभी तक समटाइम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इस्लाम का जो हुकूमती निजाम था वो एक्चुअल में था क्या। क्या इस्लाम में जमहूरियत थी, मुशावरती निजाम था या फिर खिलाफत थी। और अगर इस्लाम का हुकूमती निजाम जमहूरियत पे मबनी नहीं था तो फिर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पे बनाया गया, इसमें जमहूरियत क्यों है। या तो इस्लाम का हुकूमती निजाम भी जमहूरी होना चाहिए था या फिर पाकिस्तान का हुकूमती निजाम इस्लामी हुकूमती निजाम जैसा होना चाहिए था। तो इस वक्त ये एक बेहतरीन मौका है उन तमाम दोस्तों के लिए ये बात समझने का कि इस्लाम का हुकूमती निजाम क्या था और हमारे मुल्क का हुकूमती निजाम क्या है और इन दोनों में फर्क क्या है। इस्लामी हुकूमती निजाम में नाम जो आपको अच्छा लगे वो रख ले। होता कुछ यूं था कि अगर किसी शख्स पे किसी किस्म का कोई छोटा मोटा इल्जाम लगता तो उसको कोई हुकूमती या सरकारी ओहदा देना तो दूर की बात, उससे कोई हुकूमती ओहदेदार मिलना भी पसंद नहीं करता था। और वो इसलिए कि अगर हम बतौर हुकूमती ओहदेदार, उस वक्त ज्यादातर एक ही ओहदा हुआ करता था गवर्नर का, तो कोई भी गवर्नर किसी भी ऐसे शख्स से मिलता भी नहीं था जिसपे किसी किस्म का कोई छोटा मोटा इल्जाम भी लग जाता, जब तक कि वो उस इल्जाम में से खुद को बेगुनाह साबित ना कर लेता या अपनी सजा ना पा लेता। और गवर्नर ऐसा इसलिए करता कि कहीं मेरे किसी मुलजम के साथ मिलने से मेरा ये जो ओहदा है ये दागदार ना हो जाए और इस ओहदे पे कोई इल्जाम ना आए, क्योंकि उस ओहदे का ओहदेदार यानी कि गवर्नर हजरत उमर जैसे हुक्मरान को जवाबदेह हुआ करता था। और इस्लामी हुकूमती निजाम का ये की फीचर हुआ करता था कि किसी मुलजम को भी जिसपे खाली इल्जाम लगाया गया हो उसको किसी भी हुकूमती ओहदे के करीब भी नहीं फटकने दिया जाता था। और अगर उस पर यह जुर्म साबित हो चुका हो तो फिर तो चांस ही नहीं थे। अब आ जाए पाकिस्तान के निजाम हुकूमत पे या पूरी दुनिया में जहां जहां भी डेमोक्रेसी चल रही है, सभी जगह ऑलमोस्ट एक ही जैसे हालात हैं। और वो ये हैं कि जब तक आप जेल नहीं जाते आप लीडर ही नहीं बनते। हर बंदा नेल्सन मंडेला की मिसालें दे रहा होता है कि उसने जी 27 साल जेल काटी। इसलिए काटी ये किसी को नहीं पता, बस तुक्का लगाते हैं कि वो चूंकि ब्लैक था और जाहिर है वो नस्ल परस्ती के खिलाफ लड़ा होगा इसलिए उसको जेल हो गई होगी। मतलब ये कि जेल क्यों हुई ये मेन हाईलाइट नहीं है, बस उसने जेल काटी ये मेन हाईलाइट है। और अब चूंकि उसने जेल काट ली है तो वो एक अजीम लीडर है। यही बात हमने अपने लीडर्स पे भी फिट कर दी। ये कभी देखा ही नहीं कि उनको जेल क्यों हुई, बस ये देखा कि फलां सियासतदान ने जेल काटी है लिहाजा बड़ा मर्दों वाला और लीडरों वाला काम किया है, इसलिए अब ये एक अजीम लीडर है। और हमारी इसी सोच ने जरदारी साहब जैसे लोगों को भी एक अजीम लीडरों की लिस्ट में शामिल कर दिया। और अब तक वो कौम को अपना ये एहसान जताते हैं कि हमने आपके लिए जेलें काटी हैं, वो भी 14 साल। किसी ने जेल से चाहे यूसुफ से सदा लिख दी तो किसी ने ना चाहे यूसुफ से सदा लिख दी। कोई जेल से राइटर बन के निकला तो कोई अजीम लीडर। और कौम को भी उनमें मंडेला नजर आया। हालांकि हमारे मुल्क में ना तो काले हैं और ना ही नस्ल परस्ती है, हालांकि खाकी बहुत है और ओहदा परस्ती भी बहुत है। तो खैर खान साहब का गिरफ्तार होना अच्छी बात इसलिए है कि अगर आजकल की डेमोक्रेसी में रहते हुए आपने एक बड़ा लीडर बनना है तो आपको जेल काटनी पड़ेगी। आप जेल काटेंगे तो अवाम आपको लीडर मानेगी, क्योंकि किसी भी लीडर की बाकी सारी खूबियां वक्त के साथ कभी ना कभी मान पड़ ही जाती हैं, लेकिन ये जो जेल काटने वाला पॉइंट है ना, ये कौम को हमेशा याद रहता है। और अगर ना रहे तो आप हर तकरीर में उनको याद करवाते रहना कि मैंने भी आपके लिए जेल काटी है। और इस बात की मुर्दा मिसाल आपके सामने है, वो शख्स जो एक बार जेल से डील करके भागा था और 7 साल तक सऊदी अरब में बैठ के अय्याशी की जिंदगी गुजारी और साथ ही साथ वहां पे अपना बिजनेस एस्टेब्लिश किया, लेकिन वापस आके अपनी कौम को बताया कि मैंने तो आपके लिए जेल और जिलावतनी काटी है, और अवाम ने उनको लीडर बना दिया। एक बार फिर उसी अवामी लीडर को जब जेल भेजा गया तो उनके सेल कमजोर पड़ गए
اور سب نے انسانی ہمدردی کے تحت ان کو سیل ٹھیک کروانے کی اجازت دے دی، اور آج 4 سال ہونے کو ہیں۔ عمران خان کی حکومت ختم ہو چکی ہے، ان کے سگے بھائی کی حکومت آ کے وہ بھی ختم ہونے والی ہے۔ عمران خان گرفتار ہو چکا ہے، لیکن وہ عظیم لیڈر ابھی تک واپس نہیں آیا، اور کل کو آ کے اگر ایک بار اس نے پھر نعرہ لگایا کہ ہم نے جیلیں کاٹی ہیں، تو وہ ہم پھر اسی نعرے میں پگھل جائے گی۔ اس لیے اس نظام میں رہتے ہوئے لیڈر بننا ہے تو خان صاحب کو بھی جیل کاٹنی پڑے گی، اور پھر اس پہ فخر بھی کرنا پڑے گا، ورنہ ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ اور اب کی بار ہفتے 10 دنوں سے بات نہیں بنے گی، کم سے کم 3 ماہ یا 100 دن خان صاحب نے جیل میں گزار لیے، تو پھر خان صاحب کو پاکستان کی تو کیا، امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ بھی حکومت میں آنے سے نہیں روک پائے۔ لیکن اگر خان صاحب اور ان کے چاہنے والے پہلے ہی گھبرا گئے اور ایک بار پھر ہنگامہ آرائی شروع کر دی اور خان صاحب کو 5-7 دنوں میں ہی چھوڑ دیا گیا، تو پھر خان صاحب کا دوبارہ حکومت میں آنا مشکل ہو جائے۔ رہ گئی یہ بات کہ خان صاحب جیل میں ہیں تو ان کے بغیر الیکشن کروا کے ایک نئی حکومت بنا لی جائے گی اور من مرضی کا بندہ وزیر اعظم لگا دیا جائے گا، تو ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت پاکستان میں ٹوٹل 12 کروڑ ووٹرز ہیں، جن میں سے میجورٹی آلریڈی خان صاحب کے ساتھ ہے، اور اگر الیکشن کے دوران بھی خان صاحب کو جیل میں رکھا جاتا ہے اور ان کو الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کرنے دیا جاتا، تو خان صاحب کے ووٹرز کی تعداد میں مزید اضافہ ہو جائے گا، اور وہ تعداد الیکشن کے دن ووٹ ڈالنے نہیں نکلے گی۔ ظاہر ہے جب ان کا لیڈر الیکشن میں ہے ہی نہیں تو وہ ووٹ کس کو دیں گے؟ ووٹر ٹرن آؤٹ پہلے ہی ہمارا 51% ہے، اور اس 51% میں سے بھی اگر میجورٹی نے خان صاحب کی وجہ سے ووٹ کاسٹ ہی نہ کیا، اور ٹوٹل 12 کروڑ ووٹرز میں سے صرف 2 یا 2.5 کروڑ ووٹ کاسٹ ہوا، تو 2 کروڑ لوگ 22 کروڑ لوگوں کے لیے حکومت منتخب تو نہیں کر سکتے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ کرتے اب بھی 4-5 لوگ ہی ہیں، لیکن بالآخر خدا کو نہ صحیح، جمہوریت کو تو کچھ منہ دکھانا ہے، اس لیے ٹوٹل 12 کروڑ ووٹرز میں سے 7-7.5 کروڑ ووٹ تو کاسٹ ہونے چاہیے، وہ بھی زندہ لوگوں کے، تب جا کے حکومت کو مانا جائے گا۔ اور ویسے بھی وہ محاورہ بھی ہے نا کہ جیسا دیس ویسا بھیس، جب ہمارا معاشرہ لیڈر مانتا ہی سزا یافتہ لوگوں کو ہے، جس کی ایک اور مردہ مثال آپ کے سامنے ہے کہ 14 اپریل 2011 کو چھوٹے صاحب نے منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت پہ رہا ہوئے، اور 11 اپریل 2022 کو سیدھے ملک کے وزیر اعظم لگا دیے گئے، اور تو اور کافی سارے وزراء کو تازہ جیل سے نکال کے وزیر بنایا گیا تاکہ ان کی قربانی جو ہے وہ عوام کہیں بھلا نہ۔ تو خان صاحب اگر آپ نے اس دیس میں رہنا ہے تو یہ بھیس تو بنانا پڑے گا۔ ہم نے کیا کرنا ہے ایسے لیڈر کو جو کبھی جیل ہی نہ گیا ہو، جس پہ 2-4 بلین ڈالرز کی کرپشن کے کیسز نہ چلے ہوں، یا کم سے کم جس نے منی لانڈرنگ نہ کی ہو، وہ بھی بھلا کوئی لیڈر ہوتا ہے؟ یہ توشہ خانہ تو صرف ایک شوشہ خانہ ہے، لیکن چلیں لیڈر ایسے چھوٹے کیسز سے ہی بڑے بنتے ہیں۔ ابھی اس کیس میں آپ جیل کاٹیں، پھر آپ کو عادت ہو جائے گی اور آپ کہیں گے کہ بس یار یہی جیل تھی، تو اس سے تو اچھا تھا میں بھی 2-4 بلین ڈالر کی باہر پراپرٹی بنا لیتا اور 2-4 مہینے جیل میں گزار کے ایک تگڑا لیڈر بھی بن جاتا، اور ہو سکتا ہے اگلی بار آپ بھی ایسا ہی کریں۔ لیکن فی الحال آپ کے لیے جیل جانا اچھی بات ہے، آپ اس جیل کو ایکسپٹ کرتے ہوئے کاٹیں، اور اپنے سپورٹران کو بھی کہیں کہ اس بار سب اپنے اپنے گھروں میں بیٹھیں اور مجھے لیڈر بننے دیں، کیونکہ پچھلی بار بھی آپ کے سپورٹران نے کچا لیڈر ہی توڑ لیا تھا۔ اس بار ان سے ریکویسٹ کریں کہ مجھے پکنے دیں۔ باقی آپ کا اور اس ملک کا اللہ حامی و ناصر ہو۔